जुम्मा मुबारक, जुम्मा मुबारक, जुम्मा मुबारक, जुम्मा मुबारक। रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टीवी वन से जुम्मा मुबारक के साथ आपका मेज़बान शब्बीर अबू तालिब आपकी खिदमत में हाज़िर है। एक बार फिर हम जुम्मा मुबारक की बहारें देख रहे हैं और इस उम्मीद और यकीन के साथ कि रब ताला हमें हमारी नेकियों का बेहतरीन अजर अता फ़रमाएगा और हमारी ख़ताओं को माफ़ फ़रमाएगा। हर जुमे की तरह आज भी एक दिलचस्प और मालूमाती मौजू लेकर आपकी खिदमत में आए हैं और मौजू की तरफ जाने से पहले हमारे मेहमानान गिरामी का तारुफ़ करवाना ज़रूरी समझता हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं आपके हमारे हम सब के मोहतरम मुकरम डॉक्टर सैयद मोहम्मद अशरफ़ी जिलानी साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। और इनके साथ मौजूद हैं खूबसूरत अंदाज़ में गुफ्तगू करने वाले हज़रत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद इसाक़ मदनी साहब। अस्सलाम वालेकुम। और इनके साथ मौजूद हैं बहुत खूबसूरत अंदाज़ में सनाख़ानी करते हैं हाफ़िज़ मोहम्मद अली चिश्ती साहब। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आप तीनों मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी का। मोहतरम नाज़रीन, इस्लाम में गौर व फ़िक्र करने की तो इजाज़त है, लेकिन सवाल ये बहुत बड़ा है कि क्या इस गौर व फ़िक्र की कुछ हदूद का तयन किया गया है कि आप इतना ही गौर कर सकते हैं, इतनी ही फ़िक्र कर सकते हैं, इस हद तक सवालात कर सकते हैं, इससे आगे नहीं कर सकते? आज हम इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। और साथ ही जब हम ये अक़ीदा रखते हैं कि अल्लाह ताला हर चीज़ पर क़ादिर है, हमारा रब है, वो माबूद हकीकी है, तो क्या हम ये सोच सकते हैं कि हमारा रब कैसा होगा? और ये भी सुना है उलमा कराम से कि हमारी उससे मुलाकात होगी, मोमिनों की होगी, जन्नतियों की होगी, तो कैसे नज़र आएगा हमारा रब? हमें वो देखने में कैसा होगा? देखेंगे तो वो नूर है, क्या है? तो इस पर भी गौर व फ़िक्र करने का जी चाहता है कि बंदा सोचे कि रब ताला की हकीकत क्या है और इसका इल्म भी हासिल करने का जी चाहता है। तो आज हम ये एक मुश्किल मौजू है, लेकिन इस पर हम गुफ्तगू करेंगे कि अल्लाह की हकीकत का इल्म, यानी ये इल्म करना या ये इल्म रखना, इस पर काम करना, इस पर गुफ्तगू करना, ये कैसा है? आज हम इस पर गुफ्तगू करेंगे। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ये बताएं कि अल्लाह ताला के बारे में हमारा बुनियादी अक़ीदा क्या होना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के बारे में इस्लाम ने हमें एक बेहतरीन अक़ीदा दिया है। अल्लाह तबारक व तआला वाहिद है, वो अहद है, वो यकता है, वो अकेला है, न कोई उसकी ज़ात में उसका शरीक है, न कोई उसकी सिफ़ात में उसका शरीक। ठीक, उसकी कोई मिसाल नहीं है और उसकी कोई ऐसी मिसाल नहीं कि जो हम पेश कर सकें कि भाई इस तरह का है या ये है। जिस तरह के सूरह इखलास में जो उसका शान नज़ूल है, सब ने सवाल किया कि आपका रब कैसा है, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमाइए कि वो चांदी का है, सोने का है, ज़बरजुद का है, याकूत का है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कुल ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमा दीजिए हुवल्लाहु अहद, वो अल्लाह अहद है, यानी वाहिद का लफ्ज़ भी इस्तेमाल नहीं किया, इसलिए कि वाहिद वो है कि जिसका
दूसरा हो, और अहद वो है कि जिसका दूसरा हो ही नहीं सकता। वाह वाह, इसलिए अहद, तो बुनियादी अकीदा क्या है, अल्लाह तबारक व तआला मौजूद है, वो हमारे अहवाल से बाखबर है, सही, वो वाहिद है, अहद है, अकेला है, यकता है, कि ज़ात और सिफात में कोई शरीक नहीं, सही। और वो अपने हर चाहे पर कादिर है। सही, और उसकी कैफियत ये है कि अलीमुम बिज़ात सुदूर है, यानी इंसान के दिलों में छुपे हुए राजों को जानता है। सही, हम जो सोच चुके हैं वो जानता है, जो हम सोच रहे हैं वो जानता है, वाह। और जो आइंदा सोचने वाले हैं वो भी जानता है। हर वक्त हमारी हर नक़्ल व हरकत से, हर चीज़ से वो बाखबर है। तो अगर ये इंसान का अकीदा हो जाए, और अकीदा होना चाहिए, तो वो कभी भी कोई गलत काम नहीं कर सकता। सही। अच्छा मतलब ये बताएं कि सोचने की जहाँ तक बात हुई कि हम जो सोचते हैं वो भी रब को मालूम है, जो सोचेंगे वो भी रब को मालूम है, और इस वक्त क्या सोच रहे हैं वो भी रब को मालूम है। तो ख़ुद रब की ज़ात के बारे में सोचना कैसा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली। अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात और सिफ़ात के बारे में गौर व फ़िक्र करने के हवाले से चंद बुनियादी बातें समझ लें तो मसला आसान हो जाएगा। एक बात तो ये है कि अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात ऐसी नहीं है कि हम उससे किसी को तशबीह दे सकें। ठीक, मिसाल के तौर पर मैं कहता हूँ कि शबीर अबू तालिब का इतना लंबा कद है, उनके ऐसे हाथ हैं, उनका चेहरा ऐसा है, भाई आप वहाँ जाएंगे, इस तरह का बंदा आपको नजर आए तो शबीर अबू तालिब होंगे, उनसे मुलाकात कर लीजिएगा। तो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात के एतबार से कोई ऐसी ज़ात नहीं कि जिसको हम बतौर तशबीह या बतौर मिसाल पेश कर कि सकें। ऐसा ऐसा होगा। जी ऐसा होगा, ऐसा नहीं है। दूसरी बात यह है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जो तसव्वुर अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात के बारे में हमें दिया वो ये है कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे अमाल और अहवाल हर मामले से बाखबर है, यानी देख रहे हैं अल्लाह तबारक व तआला। और इसी बात को हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने बार बार सहाबा किराम अलैहिम रिज़वान के सामने बयान फरमाया। एक रिवायत जो इस वक्त मेरे पेश नज़र है, अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से हिल्म यानी बर्दाश्त करने वाला कौन है? सहाबा ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, हम तो आपको देखते हैं कि एराबी आते हैं आपके पास, दीगर लोग आते हैं, मगर वो आपसे सवालात करते हैं, आप उनके सवालात के जवाबात देते हैं, आप उनसे बेजार या आजिज़ नहीं आते। हमने आपके अंदर हिल्म बहुत ज़्यादा देखा है। रहमत आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात सबसे बड़ी हिल्म वाली है कि तुम उसकी नाफरमानी करते हो फिर भी वो तुम्हें रोज़ी अता फरमाता है, तुम्हारा रिज़्क़ बंद नहीं करता, तुम्हें उसने अपनी ज़मीन जो उसने कायम फरमाई उस पर तुम्हें रहने की मोहलत अता फरमाता है। तो ये तसव्वुर हमारे जहन में लाज़मी तौर पर मौजूद होना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला की एक ज़ात है। लेकिन जो कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला ने आयात बयान फरमाई हैं जिनमें बाद औक़ात हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जब सहाबा से बयात फरमाई है, वहाँ पे इरशाद हुआ यदुल्लाहि फ़ौक़ अयदीहिम, तुम्हारे हाथों पे अल्लाह का हाथ है। तो यहाँ पे हाथ से मुराद अल्लाह का दस्ते कुदरत जो उसकी ये वाला हाथ नहीं जो हमारा, ये वाला हाथ नहीं है, क्योंकि अगर हाथ आप मानते हैं तो कंधा मानना लाजिम है, कंधा मानते हैं तो पूरा जिस्म मानना लाजिम आता है। इसी तरीके से अर्रहमानु अलल अर्श इस्तवा, अल्लाह तबारक व तआला अर्श पर इस्तवा फरमाता है। इस्तवा का माना बाद नादान लोगों ने कहा कि अल्लाह ताला अर्श पे बैठता है, जैसे वसिअ कुर्सी समावाति वल अर्द, आयतुल कुर्सी के अंदर भी है। तो अल्लाह तबारक व तआला की कुर्सी या अल्लाह तबारक व तआला का जलवा फरमाना, हमारे उलमा ने उससे आगे एक जुमला और बढ़ाया, जैसा कि उसकी शान के लायक है। सही। तो अल्लाह के जलवा फरमाना, अल्लाह तबारक व तआला का कुर्सी पे तशरीफ फरमा होना, ये उस माना में हरगिज नहीं लिया जाएगा कि जो हम जैसे हम बैठे हैं इस वक्त, तो इस तरह बैठना, उठना, नींद, जागना, सोना अल्लाह तबारक व तआला तमाम आवारिदात से पाक है। अच्छा डॉक्टर साहब, हम उमूमन कहते हैं कि ये अल्लाह के वली थे और ये अपने रब से हम कलाम होते थे, या आज भी जो चाहता है कि वो अल्लाह के करीब हो तो वो तहज्जुद पढ़े, क़यामुल लैल की आदत डाले, तो फिर ऐसा हो जाएगा गोया वो अपने रब से हम कलाम है। तो रब से बात करना कैसा है जब कुछ भी हम नहीं सोच सकते कि उसकी ज़बान है, उसके हाथ हैं, उसकी शक्ल व सूरत है, तो फिर वो हम कलाम कैसा होता है? फिर आवाज़ तो हुई, इस अक़ीदे को कैसे करेंगे? इसमें मसला ये है कि देखिए अल्लाह के अंबिया किराम अलैहिस्सलाम जो हैं उन पर वही नाजिल होती थी, इल्हाम होता था, और जो वली हैं उन पर इल्का होता सही, कल्ब पर। अच्छा, जहाँ तक हम कलाम होने का ताल्लुक़ है उसकी भी तशबीह हम ऐसे नहीं दे सकते कि जैसे हम आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं, सामने बैठे हुए हाँ हैं, सामने बैठे हैं, आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, मैं आपकी आवाज़ सुन रहा हूँ। तो ऐसा नहीं कह सकते कि माज़अल्लाह अल्लाह तबारक व तआला की आवाज़ किसी ने सुन ली और इसने बोला तो फिर अल्लाह ताला ने सुन लिया, ऐसे नहीं है।
اس کا مقصد کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص توجہ، اس کا قرب، وہ اپنا قرب اپنے نیک بندوں کو عطا فرما دیتا ہے۔ اب جس طرح کہ حدیث شریف میں یتقرب الیہ بالنوافل، نوافل کے ذریعے وہ میرا قرب حاصل کرتا ہے۔ تو جب بندہ فرائض کی ادائیگی کے بعد پھر وہ ایکسٹرا عبادت، یعنی جسے ہم اوور ٹائم بھی کہہ سکتے ہیں، وہ کرتا ہے اللہ کی رضا کے لیے، تو پھر کیا ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اپنے قریب کر لیتا ہے۔ ویسے تو وہ قریب ہے، نحن اقرب الیہ من حبل الورید، لیکن وہ خاصیت ان لوگوں کے لیے، تو وہ خاصیت کیا ہے کہ وہ پھر قرب ایسا ہوتا ہے کہ جو ان کی زبان سے نکلتا ہے وہ اسی وقت سن لیتا ہے، قبول فرما لیتا ہے، جس کے لیے وہ ہاتھ اٹھا دیتے اور ہیں۔ پھر جواباً ان کی قلب پہ القا ہو تو اس کو ہم رب سے ہم کلام ہونا ہاں، چاہیے۔ اس کو ہم ٹھیک ہے، چلتے ہیں بریک کی جانب، بریک کے بعد ہوتی ہے آپ سے دوبارہ ملاقات۔ جمعہ مبارک، جمعہ مبارک، جمعہ مبارک، جمعہ مبارک۔ ویلکم بیک، ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں جمعہ مبارک کے ساتھ، اور آج کا ہمارا موضوع ہے اللہ کی حقیقت کا علم، اور اس پر ہم معلوماتی گفتگو کر رہے ہیں۔ اچھا مفتی صاحب یہ بتائیں کہ کیا ہر انسان کبھی بھی اللہ کا دیدار کر سکے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے دنیاوی معاملات کا حکم الگ ہے اور اخروی معاملات کا حکم الگ ہے۔ دنیاوی معاملات میں دیکھیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا لقب کلیم اللہ ہے، وہ اللہ سے ہم کلام ہوئے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے کلام فرمایا، پورا واقعہ قرآن پاک میں موجود ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن وہ کلام کی جو صورتیں حضرت ارشاد فرمائے وہی تقریباً صورتیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ دل پر القاء فرماتا ہے، یا اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی تجلی کسی پر نازل فرماتا ہے، اس تجلی سے آواز آنا شروع ہو جاتی ہے، جس طرح کوہ طور پہاڑ کا ذکر ہے، وادی طوا اور مقدس درخت کا ذکر جو ہے موجود ہے۔ تو یہ سب چیزیں وہ ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تجلی جو ہے اس پر ظاہر ہوئی اور وہاں سے کوئی آواز وغیرہ بلند ہوئی، یا فرشتے کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ نے وحی کو نازل فرمایا۔ اور اب یہ بھی علم کلام میں اس بات کو بیان کیا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حیات، علم، قدرت، سما، بصر وغیرہ یہ تمام باتیں علم کلام کے حوالے سے بیان کی جاتی ہیں، تو اس میں اس بات کو پیش نظر رکھا جاتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک تو ذات ہے، دوسری اس کی صفات ہیں، تو ذات اور صفات دونوں کبھی الگ نہیں ہوں گے آپس میں، یعنی اللہ کی ذات اور صفات دونوں برابر موجود رہیں گی۔ ایسا نہیں ہے کہ مطلب ذات موجود اور صفات اس سے جدا ہو جائیں، یا صفات موجود اور ذات جدا ہو جائیں، تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ اب اس تمہیدی گفتگو کے بعد ہم اس بات کو بھی سمجھ لیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یقیناً ایک ذات ہے جو ہماری نگاہوں سے اوجھل ہے، پوشیدہ ہے، اور ہم اس کو دنیاوی امور کے اعتبار سے ایک ظاہری حالت اور ظاہر کے اعتبار سے نہیں دیکھ سکتے۔ لیکن کیا خواب میں اللہ کا دیدار ممکن ہے یا نہیں ہے، یا آخرت میں اللہ کا دیدار ممکن ہے یا نہیں ہے؟ تو یاد رکھیے گا کہ خواب میں حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو 100 سے زیادہ مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی زیارت ہوئی ہے، بزرگوں سے منقول ہے، اور یہ خواب چونکہ ایک دنیاوی امور سے ہٹ کے ایک چیز ہے، اب وہ کس کیفیت میں دیکھا اور کیا دیکھا اس کو کوئی بیان نہیں کرتا۔ اسی طریقے سے ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے معراج کی رات اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار کیا۔ اب وہ رأیت ربی فی احسن صورت کے الفاظ تو موجود ہیں، لیکن وہ دیکھا کیا، وہ نور علی نور، وہ کیا تھا؟ کہاں تو نور کی ذاتی بھی جبریل میں آگے نہ بڑھ سکیں اور حضور تشریف لے جائیں آگے، اور پھر وہی نور ہو آگے بھی موجود، تو اس کی کیفیت کو بیان نہیں کیا گیا۔ اسی طریقے سے جنتیوں کے لیے جو جنت میں سب سے بڑی نعمت ہے وہ یقیناً جنت اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہے، اس کے انعام سے قطعاً انکار نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن جنت میں تمام نعمتیں اپنے مقام پر، جو جنتیوں کے لیے اصل انعام ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار ہے، اور کہا کہ اس طرح دیکھیں گے جس طرح تم سورج یا چاند کو اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہو، بلا تشبیہ و تمثیل، یا جس طریقے سے چاند سورج اتنا واضح نظر آتا ہے، اللہ کا دیدار کریں گے، اور اس کا دیدار بلا کیف ہوگا، یعنی آپ کوئی کیفیت طاری کر لیں اس وقت اللہ کا دیدار کریں، اور لیکن جب دیدار کریں گے تو دیدار تو ہوگا۔ اب وہ کس طرح ہوگا قلم توڑ دیے، کہا کہ جب دیکھیں گے تب بتائیں گے اللہ کا دیدار کیسے ہوتا ہے۔ کیا بات ہے؟ میں ایک جملہ یہاں پہ اور عرض کرنا چاہ رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام کیا اس کا اثر قلب پر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، جو القاء کی بات ہم کر رہے ہیں۔ دیکھیں ایک ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بعض اوقات ایک بندے پہ کیفیت طاری ہوتی ہے، جیسے رونگٹے وغیرہ کھڑے ہو جانا، تو یہ فرمایا گیا کہ یہ بھی خاص کیفیت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اس وقت اس بندے کی طرف متوجہ ہے، یا آنکھوں سے آنسوؤں کا بہ جانا، جسم پہ کب کبھی طاری ہو جانا، بعض اوقات انسان جذب، مستی اور وحی کی کیفیت میں آ جاتا ہے۔ حضرت ابو علی سینا جب فلسفے کی دنیا میں، کیونکہ آپ پڑھ چکے ہیں کہ فلسفیوں کا اور علم کلام والوں کا آپس میں معاملہ رہتا ہے، اور وہ جس چیز کو ثابت کرتے ہیں یہ رد کرتے ہیں، یہ ثابت کرتے ہیں وہ رد کرتے ہیں، تو حضرت ابو علی سینا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کہ جب تک وہ ان علوم سے، علوم متکلمین سے یا علم کلام سے آشنا نہ ہوئے تھے، متکلمین کی صحبت میں نہ تھے، حضرت ابو علی سینا جب پہنچے حضرت ابو الحسن خرقانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے پاس، تو شیخ فرما رہے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر دل بدل دیتا ہے وغیرہ وغیرہ، اللہ کا نام لو وغیرہ وغیرہ،
اب یہ فلسفی یہ سامنے سے کہتے ہیں کہ اللہ کا ذکر کیسے بدل سکتا ہے؟ میں کلام کروں آپ کلام کریں، اثر دل پہ کہاں ہوتا ہے؟ میں میری مرضی میں جو کوئی بولتا رہوں. آپ نے سمجھایا، مگر جب نقلی دلائل سے نہ سمجھے تو آپ نے عقلی دلائل کے مطابق کہا کہ وہ علی سینہ لگتا ہے تو گدھا ہے. جب یہ کہا تو چہرے کا رنگ متغیر سرخ ہو گیا. کہا شیخ آپ نے سب کے سامنے مجھے گدھا کہا. کہا جب جانور کے ایک نام کے اندر اتنا اثر ہے کہ تمہارا چہرہ بدل گیا، اللہ کے نام میں کتنا اثر ہوگا؟ تو بات یہ ہے کہ اللہ کا کلام وہ الفاظ سے آواز سے پاک ہے، لیکن اس کیفیت کو جب بندہ محسوس کرتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب کسی پر اپنی تجلی کو نازل فرماتا ہے تو اس کی کیفیتیں بعض اوقات نظر بھی آتی ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، ہر وقت اللہ کے بارے میں یہ تصور اور احساس برقرار رہے کہ رب مجھے دیکھ رہا ہے یا میرے سامنے ہے، اس کا کیا طریقہ آپ حضرات بتاتے ہیں کہ گناہ کرنے سے بندہ پھر بچا رہتا ہے کہ رب مجھے دیکھ رہا ہے، میرے سامنے ہے تو صحیح، لیکن یہ احساس ہر وقت رہے اور اس احساس کی وجہ سے وہ برائیوں سے بچتا رہے؟ اصل میں جب تک انسان کے دل میں یہ احساس ہو کہ کوئی مجھے دیکھ رہا ہے تو وہ کوئی غلط کام نہیں کرتا. یعنی ایک عام طور پہ بھی آپ دیکھیں کہ خلوت اور جلوت جو ہے نا وہ ایک طرح نہیں ہے. اگر سب یعنی ایک استاد دیکھ رہا ہے اس کے سامنے کوئی غلط کام نہیں کریں گے، پیر و مرشد دیکھ رہے ہیں اس کے سامنے غلط کام نہیں کریں گے، والدین دیکھ رہے ہیں تو ان کے سامنے کہ یہ فوراً مجھے ٹوک دیں گے کہ نہیں یہ تم نے غلط کیا. اور جب کوئی نہ دیکھ رہا ہو تو پھر تو کیفیت ہی عجیب ہوتی ہے کہ جو چاہے آدمی کرے. ہاں، ادھر ادھر دیکھ کے پھر جو چاہے کرے. جو چاہے کرے. اب آپ دیکھیں نا چور بھی چوری کرتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ مجھے دیکھ تو نہیں رہا، اس کو ڈر ہوتا ہے کہ کہیں پولیس نہ پکڑ لے یا کوئی بھی مجھے. تو یہ ایک ایسا خوف ہے کہ اگر یہ چیز دل میں راسخ ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے تو سمجھے وہ پکا مومن بن جائے کہ نہ وہ پھر ظاہر میں نہ باطن میں. طریقہ کیا؟ اس کا طریقہ کیا ہے کہ سب سے پہلے انسان اپنے ذہن کے اندر یہ کیفیت پیدا کرے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے. اچھا اس میں کیا ہے کہ اس میں بہت سی چیزیں ہم پڑھنے کے لیے بھی اس میں بتاتے ہیں. مثلا یہ کہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اس کا انسان ورد کرے تو اس کے اندر سے پھر ایسی چیز اس کے اندر پیدا ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی موجودگی اور اس کے دیکھنے کا احساس اس کے اندر پیدا ہوتا ہے. یعنی قلب جب صاف ہوتا ہے نا تو خود بخود وہ چیز اس کے اندر پیدا ہوتی ہے کہ اب مجھے یہ غلط کام نہیں کرنا چاہیے. پھر وہ 7 کمروں میں بند بھی ہو جائے تو پھر وہ غلط کام نہیں کرے گا، اس لیے کہ اس کے ذہن کے اندر یہ خیال راسخ ہے کہ جب مجھے کوئی بھی نہیں دیکھ رہا اس وقت بھی ایک دیکھنے والا ہے جو مجھے دیکھ رہا. تو اس کے بعد پھر کیفیت یہ ہوتی ہے کہ پھر وہ ہر چیز سے بچ جاتا ہے، پھر وہ صراط مستقیم پر چلتا ہے. اور پھر کتنی بھی اس کو شیطان اپنی فتنہ سامانیوں کے ساتھ اس پر حملہ کرے اور کوشش کرے کہ اس کو راہ سے بے راہ کر دے، لیکن یہی خیال جو ہے کہ رب مجھے دیکھ رہا ہے وہ اسے صراط مستقیم پر گامزن رکھے. اچھا ویسے تو ہم یہاں پر یہ بات کر ہی نہیں سکتے کہ گانے سننا اور گانے گانا کیسا ہے. صرف یہاں پہ یہ بات کر رہے ہیں کہ عموماً لطیفوں میں اور گانوں میں اللہ تعالیٰ کے بارے میں ایسے جملے استعمال کیے جاتے ہیں کہ اگر لطیفہ ہے تو کسی نہ کسی طرح سے اس میں لوگ ہنسیں والا معاملہ ہو جاتا ہے یا نیت ہوتی ہے، اور گانوں کا معاملہ ہو تو محبوب کو تشبیہ دے دینا. اس کے بارے میں ذرا بتائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اکثر صورتوں میں تو یہ ناجائز اور حکم کفر کی طرف لی جاتی ہیں یہ چیزیں، کیونکہ جس طریقے سے شاعری ہو رہی ہوتی ہے، اور میں نہیں سمجھتا کہ کوئی مسلمان اس طرح کی شاعری کرتا ہے، بلکہ دیگر ممالک سے جو مطلب گانے وغیرہ آتے ہیں یا شاعرانہ مزاج جو ہے اس کو پیش نظر رکھ کے. لکھنے والے اکثر مسلم نہیں ہوتے، گانے والا اگرچہ مسلمان ہوتا ہے لیکن لکھنے والے اکثر غیر مسلم ہوتے ہیں، تو وہ بعض اوقات اپنے معبودان باطل کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے لیے بھی ایسے الفاظ استعمال کر جاتے ہیں کہ جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا معاذ اللہ ثم معاذ نقل کفر نباشت جہل ثابت ہونا، یا اللہ تبارک و تعالیٰ کا معذور و مجبور ثابت ہونا، یا اللہ تبارک و تعالیٰ کا تھک جانا ثابت ہو رہا ہوتا ہے. تو ظاہر ہے کہ یہ تمام صورتیں وہ ہیں کہ جو بندے کو پھر کفر کی طرف لے کے چلی جاتی ہیں. یوں مطلب یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہی نہیں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ ہی تو جاننے والا ہے، وہ علیم ہے. اور علم کا اطلاق میرے اور آپ کے اعتبار سے کچھ اور ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ تو ایسا علیم ہے کہ جو مسئلہ تقدیر پر جب ہم گفتگو کرتے ہیں تو ہم بات ہی یہ کرتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے کہ جیسا اللہ نے لکھ دیا ویسا ہم مجبور و معذور ہو گئے، بلکہ ہم جیسا کرنے والے تھے اللہ نے اپنے علم سے جانا اور لکھ دیا، اور لوح محفوظ کے اندر، لوح محفوظ یعنی ایک تختی، اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے محفوظ فرما دیا. اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا ہے تو جس کا باطن صاف ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس لوح تک، اس تختی تک ان کی رسائی عطا فرما دیتا ہے کہ پھر وہ نظریں اٹھتی ہیں اور وہاں تک پہنچ جاتی ہیں. یہ اللہ کے نیک بندوں کا پھر خاصہ ہوتا ہے. بہت شکریہ. چلتے ہیں بریک کی جانب، بریک کے بعد ہوتی ہے آپ سے دوبارہ ملاقات.
जुम्मा मुबारक, जुम्मा मुबारक, जुम्मा मुबारक, जुम्मा मुबारक। खुशामदीद, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं जुम्मा मुबारक के साथ। अल्लाह की हकीकत का इल्म हमारा मौजू है और इस पर गुफ्तगू हो रही है। अच्छा मुफ्ती साहब, इस बात को जिसको हमने छोड़ा था इस पर ज़रा और गुफ्तगू कर लेते हैं। जब शायर लिखता है ऐसा कलाम जिसमें अल्लाह से मुताल्लिक़ ऐसी बातें लिखी होती हैं जो हमारे यहाँ मना है, उसका कहना यह है कि जिस तरह हम अल्लाह की इबादत करते हैं या यूँ कह दें कि अल्लाह को पूजते हैं तो हम उससे मोहब्बत करते हैं। तो मैं अपने महबूब से मोहब्बत करता हूँ इसलिए मैंने ये लिख दिया कि मैं तेरी पूजा कर। तो ऐसे लफ्ज़ जिसमें मुमासलत इस तरह से आए उसके बारे में क्या कहें? देखिए, लफ्ज़ पूजा जो है ये मुख्तलिफ़ ज़बानों के अंदर इबादत के माना में मुस्तामल है। इसलिए हमारी एक मुहावरा बड़ा गलत सा कि पहले पेट पूजा तो फिर कम दूजा। तो यहाँ भी मुहावरा जो है ये इसको हुक्म कुफ्र पे लेके नहीं जाएंगे, लेकिन ये कहा जाए कि भाई ये पूजा का लफ्ज़ चूँकि इबादत के माना में मुस्तामल है तो लिहाजा आप इस तरह के जुमले अदा न करें, इस तरह के मुहावरे न बोलें। यानी पेट की कोई इबादत तो नहीं कर रहा होता, लेकिन इस तरह के मुहावरात के जो शरीयत से टकराते हैं उनको कहने से मना किया जाएगा। यानी कम अज़ कम नाजायज़ के ज़ुमरे में तुम लेकर आएंगे, लुज़ूम या इल्तिज़ाम में कुफ्र की तरफ लेके जाए ना लेके जाए। अच्छा, अब बात यह है यहाँ पर कि आप जिससे तशबीह दे रहे हैं, एक है अल्लाह तबारक व तआला की इबादत और अल्लाह तबारक व तआला को अपना खुदा बुज़ुर्ग और बरतर जानना। एक है कि वो तुम्हारा महबूब के जिसकी मतलब सड़ी हुई जुल्फ़ें हैं, सड़ी हुई आँखें हैं, उसको तुम ये कह रहे हो कि मेरा महबूब ऐसा हो गया जैसे मेरा खुदा है। माअज़ल्लाह सुम्मा माअज़ल्लाह। आपने अल्लाह तबारक व तआला के वजूद को गोया कि इस कमबख्त जैसा बना दिया कि जिसके अंदर कोई ज़ाहिरी मामले नज़र नहीं आ रहा। मोहब्बत का मुंह धोले तो पता चल जाए क्या है क्या नहीं है इसके अंदर। तो इस तरह के जो अल्फाज हैं हम उस सवाल से कह रहे हैं, वरना किसी ज़बान के अंदर अगर अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात व सिफ़ात का ख्याल रखते हुए अगर वो अपनी ज़बान में कोई लफ्ज़ अदा करते हैं, जैसे मिसाल के तौर पे हमारे इस वक्त एक बहुत बड़ा मसला चल रहा है और सोशल मीडिया पे हर जगह पे हो रहा है, भाई अल्लाह तबारक व तआला को खुदा मत कहो, भाई खुदा ना कहो, अल्लाह ताला कहो। खुदा फारसी के लफ्ज़ है बमाना खुद से होना। तो अल्लाह तबारक व तआला के जो नाम का माना है बिल्कुल खुदा के अंदर पाया जा रहा है, लेकिन हाँ बेहतर ये कि लफ्ज़ अल्लाह इस्तेमाल किया जाए, अल्लाह जल्ला जलालुहु या अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला, अल्लाह तबारक व तआला, अल्लाह जल्ला शानुहु। लेकिन अगर कोई लफ्ज़ खुदा भी इस्तेमाल करता है तो वो बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि इसके अंदर वही माना पाया जा रहा है जो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात व सिफ़ात अज़ली, अबदी और क़दीम होने के एतबार से उसका माना है वो बिल्कुल पाया जाता है। तो ये दोबारा मैं अर्ज़ कर दूं कि एक है अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात के लिए ऐसे अल्फाजों का इस्तेमाल जहाँ इबादत या बंदगी का तसव्वुर पाया जाता हो तो वो तो बिल्कुल दुरुस्त होगा, अगरचे ज़बान कोई भी हो। लेकिन अगर वो अल्फाज किसी ऐसे शख्स के लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं, मर्द व ज़न के लिए, कि जहाँ पे उसको महबूबियत से तसव्वुर देके खुदा या खुदा का शरीक बनाया जा रहा है, तो ज़ाहिर है कि फिर ये यकीनी तौर पर नाजायज़, गुनाह, हराम और बाज़ सूरतों में कुफ्र की तरफ भी बंदे को ले जाएगा। अच्छा डॉक्टर साहब, बाज़ लोग जो है वो ये कहते हैं कि हम तो तमाम मज़ाहिब के खुदाओं की या जिन जिन को वो अपना रब मानते हैं, जिन जिन को वो अपना माबूद मानते हैं, हम तो उन सब की ताज़ीम करते हैं, चाहे किसी भी मज़हब का हो। हम किसी को बुरा नहीं बोलते, हम सारे मज़ाहिब के खुदाओं की ताज़ीम और एहतराम करते हैं। ये कहना कैसा है? बिल्कुल गलत है। देखिए, तमाम मज़ाहिब के खुदाओं का उनकी ताज़ीम करना, ये कहना कि जी मैं तो तमाम मज़ाहिब के खुदाओं को मानता हूँ। पहले तो ये देखिए कि जितने मज़ाहिब हैं उनके अंदर सबसे बेहतर दीन इस्लाम, और इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक पसंदीदा दीन इस्लाम। सबसे पहले तो ये कि आपने सबको एक ही यानी एक अल्फाज में कहते हैं ना, एक ही लकड़ी हाँक दी कि भाई जितने भी मज़ाहिब हैं सबको। सबसे पहले तो ये कि इस्लाम को, इन मुसलमान को इस्लाम पर इतना मुस्तहकम होना चाहिए कि इस्लाम के अलावा वो किसी दीन को, ऐसे दीन को कि यानी जो बिल्कुल खुद साख्ता है उसको पसंद ही ना करे। इस्लाम को पसंद करे, इस्लाम पर अमल करे, इस्लाम पर जिए और इस्लाम पर ही उसकी मौत होनी चाहिए। वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, कुरान ने कहा तुम मरो तो मुसलमान ही मरना। अच्छा, ये सारी बातें जो है ना, ये उस वक्त हैं कि जो दीन से दूरी है कि जी मैं तो सबको एक ही तरह समझता हूँ, मैं तो ऐसे करूँगा कि सब के सब एक ही जगह मौजूद हों, सारे मज़ाहिब एक हैं और सारे माज़ल्लाह सुम्मा माज़ल्लाह के सब के खुदाओं की मैं ताज़ीम करता हूँ। ये सब जहालत है, ये गलत है। हम सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करते हैं, उसी के सामने झुकते हैं, उसी को मानते हैं और दीन इस्लाम पर ही अमल करते हैं और इसी पर इंशाअल्लाह दीगर मज़ाहिब के मानने वालों के हुकूक का ख्याल रखना वो एक अलग मैटर है कि जो उनके मज़ाहिब के मानने वाले हैं, हम वो अपने उस पर कायम हैं, लेकिन हम दीन इस्लाम पर कायम। ठीक। हाफिज़ मोहम्मद अली चिश्ती साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे कलाम सुनते हैं।
سر میرا جھکا ہے تیرے در پر میرے اللہ، سر میرا جھکا ہے تیرے در پر میرے اللہ، صدقے میں محمد کے کرم کر میرے اللہ، صدقے میں محمد کے کرم کر میرے اللہ، اللہ تو ہی پالنے والا، مجبوروں کا محتاجوں کا دکھ ٹالنے والا، تو ہی تو ہے آدم کو یہاں بھیجنے والا، تو نے خدا نوح کو طوفان میں سنبھالا، ایوب نے مشکل میں مدد تیری ہی پائی، یونس کو ملی پیٹ سے مچھلی کے رہائی، میرا بھی بنا دے تو مقدر میرے اللہ، میرا بھی بنا دے تو مقدر میرے اللہ، صدقے میں محمد کے کرم کر میرے اللہ، صدقے میں محمد کے کرم کر میرے اللہ، اللہ میرے اللہ، اللہ میرے اللہ، ایمان کے بھر دے میرے سینے میں اجالے، تو نیک مجھے کر دے گناہوں سے بچا لے، ہو مجھ پہ کرم تیرا تیرے پیارے نبی کا، محتاج نہ رکھ اپنے سوا اور کسی کا، بھر دے خدا اپنی محبت سے میرا دل، ایک پل نہ رہوں تیری عبادت سے میں غافل، اٹھے نہ تیرے در سے میرا سر میرے اللہ، اٹھے نہ تیرے در سے میرا سر میرے اللہ، صدقے میں محمد کے کرم کر میرے اللہ، اللہ میرے اللہ، اللہ میرے اللہ، اللہ میرے اللہ، اللہ میرے اللہ، میرے اللہ، میرے اللہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ۔ اچھا مفتی صاحب یہ بتائیں کہ جب ہم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پڑھتے ہیں کہ ان کی آنکھیں مبارک ایسی تھیں، ان کے رخسار مبارک ایسے تھے، ان کی داڑھی مبارک ایسی تھی، ان کی زلفیں ایسی تھیں، ان کا رنگ ایسا تھا، تو پڑھنے کے بعد ایک تصویر بندہ بنانے کی کوشش کرتا ہے، تو پھر عشق بھی ہوتا ہے، محبت بھی ہوتی ہے۔ رب کے بارے میں چونکہ ایسی کوئی بھی چیز نہیں ہے، تو پھر اس سے عشق و محبت کرنے کے لیے اس راستے پر سوچنا ہو تو کیسے سوچا جائے؟ اس کا جواب آپ سے لوں گا ایک مختصر سے وقفے کے بعد۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے چھوٹے سے بریک کے بعد۔ جمعہ مبارک، جمعہ مبارک، جمعہ مبارک، جمعہ مبارک۔ ویلکم بیک، ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں جمعہ مبارک کے ساتھ۔ اللہ کی حقیقت کا علم، اس پر گفتگو ہو رہی ہے۔ وقفے پہ جانے سے پہلے سوال کیا تھا میں نے مفتی محمد اسحاق مدنی صاحب سے کہ رب تعالیٰ کے بارے میں تصور کیسے کیا جائے یا کیا کیا جائے کہ وہ کیسا ہے یا کیسا ہوگا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ تصور ذات قائم کرنا انتہائی ناممکن ہے، یعنی جس کو آپ کہتے ہیں محالات میں سے ہے کہ جو ممکن صورت ہے ہی نہیں۔ تو تصور ذات جو قائم ہوتا ہے بھائی، یا تو میں نے دیکھا ہو کسی کو، یا اس کی شبیہ کوئی بتا دی جائے مجھے، یا پھر جو ہے اس کے بارے میں کسی نے دیکھا ہو تو بتا دیا بھائی اسی طرح کا ہوگا، تو بھی بندہ تصور قائم کر سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو
किसी ने नहीं देखा, जो ख्वाब में रुयत का मैंने जिक्र किया, या हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का रुयत बारी ताला का जो मामला है, वो भी कहा कि नूर देखा गया। अब वो क्या देखा क्या नहीं देखा, इसीलिए मैंने अर्ज़ किया था कि जो कलम तोड़ दिए गए ना, वो इसीलिए तोड़ दिए गए कि जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने देखने की किसी कैफियत को बयान नहीं फरमाया, तो लिहाजा कोई भी उस कैफियत को बयान कतई तौर पे नहीं कर सकता। हाँ, बाकी रहा ये कि अल्लाह तबारक व तआला का दीदार आखिरत में मुमकिन है या नहीं, तो आखिरत में मुमकिन है। दुनिया के एतबार से मुहाल है, आखिरत के एतबार से मुमकिन है। और ये ऐसा होता है कि दुनियावी एतबार से बहुत सारी चीज़ों का हुक्म नहीं होता, लेकिन आखिरत के एतबार से हुक्म होता है। इस वक्त तसव्वुर नहीं कर सकते, ये तसव्वुर बिल्कुल नहीं कर सकते आप इस एतबार से कि अल्लाह तबारक व तआला का कोई बाकायदा जिस्मानी मुजस्सम वजूद है। एक है वजूद उसका, वो तो उसके वजूद से, उसका वजूद तो लाजिम है, उसका आदम मुहाल है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि वो ना हो, वो तो मौजूद है। लेकिन वो जिस्म के एतबार से मौजूद होना ये कतई तौर पर नामुमकिन और मुहालात में से है। लेकिन इतनी बात ज़रूर हमें समझनी चाहिए कि क्या मैं जो अर्ज़ करता हूँ, क्या मेरा रब सुनता है या नहीं सुनता। मैं जो अपनी गुजारिशात अपने रब की बारगाह में पेश करता हूँ, दुआ मांगता हूँ, तो अल्लाह तबारक व तआला सुनता है या नहीं सुनता। तो वो तो दिल की धड़कनें भी सुनता है, वो तो दिलों में आने वाले ख़तरात और ख़यालात भी समात फरमाता है। वो तो मछलियाँ जो समुंदर के अंदर और कहीं भी मौजूद हो अल्लाह ताला की मखलूक, तो वो तो इतना बेनियाद और बेपरवाह है कि उसने मखलूक को पैदा फरमा दिया। और हम इबादत करें या न करें उसको कोई हाजत नहीं है, लेकिन अगर बंदा अपने रब के हुजूर कोई बात अर्ज करता है तो लौटाया नहीं जाता। ये जो मशहूर वाक़या है, किताबों के अंदर मौजूद है, और वाइदीन बयान करते हैं कि एक बंदा जो है मतलब या समदू की बजाय या सनमू कहे जा रहा है, अचानक उसके दिमाग से या समदू निकल गया। अल्लाह तबारक व तआला फरमाया लब्बैक या अबदी, ए मेरे बंदे लब्बैक। अल्लाह के फरिश्तों ने अर्ज़ किया मौला ये तुझे नहीं पुकारा, ये सनम को पुकार रहा है। कहा वो तो जवाब नहीं दे रहा, या समदू का मैं तो जवाब दूं। तो बात यही है, ये कहा गया ना कि जब बंदा दुआ करता है और कबूलियत का बज़ाहिर मामला नजर नहीं आ रहा होता, तो ये तसव्वुर दिल में ना रहा कि मेरी दुआ कबूल नहीं हो रही। अल्लाह तबारक व तआला ने जो गिरिया और जारी की तौफीक दे दी है, जिक्र की तौफीक दे दी है, सजदों की नेमतें अता फरमा दी हैं, यही उसकी बारगाह से कबूलियत के दरवाजे हैं कि बंदा इसी रास्ते से अपने रब तबारक व तआला का कुर्ब हासिल करेगा। अच्छा डॉक्टर साहब, अल्लाह ताला की शान में गुस्ताखी पर क्या वईद है? वईद है क्योंकि ज़्यादातर हम जो वाक़यात देखते हैं हमारे ख़िलाफ़ होते हैं, जब उसमें गुस्ताखी रसूल ज़्यादा देखी जाती है, तो अल्लाह की शान में गुस्ताखी के बारे में भी ज़रा कुछ बताएं कि क्या वईद है? बिल्कुल है, इसलिए कि देखें ये तमाम चीज़ें जो हैं ये इस्लाम ने बिल्कुल क्लियर कर दी। अच्छा, सबसे पहले तो अक़ीदा तौहीद है। अगर आप अल्लाह तबारक व तआला ही को नहीं मानेंगे तो आप मुसलमान कैसे रहेंगे? या उसकी शान में गुस्ताखी, अच्छा अब गुस्ताखी भी कई तरह की है। बात तो ये कि अनजाने में, यानी ये गुफ्तगू करना जी इसको अल्लाह ताला ने बड़ी फुर्सत में बनाया, या वो आराम से बैठा होगा, या वो इस वक्त फुर्सत में होगा, मैं तो रात में इसलिए दुआ करता हूँ कि वो फुर्सत में होता है। इस किस्म के अल्फाज जो हैं जो उलमा ने मना किया कि ये अल्लाह तबारक व तआला की शान के खिलाफ है और ये गुस्ताखी में शुमार होते हैं। ऊपर वाला देख रहा है, फलां वाले ने ये कर दी, यानी कि हम उसकी तरफ इशारा कर रहे हैं, उससे उस तशबीह दे रहे हैं। तो ये तमाम चीज़ें जो है ना, इससे एहतियात करनी चाहिए, और ऐसा करने वाला तो दार इस्लाम से खारिज है। इसलिए उसको फिर कलमा पढ़ना चाहिए और तौबा करनी चाहिए कि वो अल्लाह तबारक व तआला की शान में ना क़स्दन, ना सहवन, न जानबूझकर, न वैसे अपने आप को संभाल के रखे, और कोई जुमला उसकी ज़बान से ऐसा ना निकले जो शान उलूहियत में गुस्ताखी का शायबा भी पैदा हो। यानी ये इस तरह करना चाहिए, वरना आमतौर पर तो लापरवाही के साथ हम बहुत से जुमले ऐसे बोल जाते हैं और उसके बाद सोचते भी नहीं कि हमने क्या कह दिया। सही। अच्छा, आज जुमे का दिन है तो रूहानी गुलदस्ता को वजीफ़ा हो जाए। हाँ, जुमे के दिन, एक तो जुमे का दिन है ही बहुत मोतबर और मुबारक, इसके अंदर जो भी पढ़ा जाए वो है, लेकिन कुछ ख़ास वज़ाइफ ऐसे हैं जो बुजुर्गान दीन और ये कामिलीन इसमें रखे हैं। मसलन सूरह नसर, सूरह इज़ा जा नसरुल्लाहि वल फतह, ये पूरी सूरत किसी भी ऐसे मकसद के लिए, यानी जैसे इंटरव्यू के लिए आदमी जा रहा है या किसी कारोबार में उसको कामयाबी नहीं हो रही, तो 41 मरतबा अव्वल तो ये रोज़ाना पढ़े, और ख़ास तौर पर अगर इस जुमे के दिन पढ़े या शब जुमा पढ़े तो ये 505 मरतबा ये सूरह मुबारक का पूरी पढ़े, और अव्वल आखिर दुरूद शरीफ 11 मरतबा के साथ, और उसके बाद अपने मकसद के लिए दुआ करे। अल्लाह तबारक व तआला इस सूरत की बरकत से उसे फ़तह अता फरमाएगा, कामयाबी अता फरमाएगा, और उसका मसला हल हो जाए। बहुत शुक्रिया आप मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी का। मोहतरम नाज़रीन, आज हमारा मौज़ू था अल्लाह की हकीकत का इल्म, और ये एक बहुत ही मालूमाती
سبجیکٹ ہے، اس پر گہرائی کے ساتھ یقیناً گفتگو بھی ہونی چاہیے۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں جو کفریہ جملے ہم ادا کر دیتے ہیں اس سے بچنا چاہیے۔ نہیں معلوم ہوتا لا علمی کی بنیاد پر بھی، لیکن لا علمی کی وجہ سے یہ اجازت نہیں مل جاتی کہ آپ نے کہہ دیا۔ لا علمی کیوں ہے یہ بھی ایک سوال ہے کہ یہ بنیادی چیزیں اسے ہمیں سیکھنا چاہیے۔ اور پھر آج کل تو لوگ اس پر لطیفے، گانے، نہ جانے کیا کیا ایسی چیزیں ہیں جس میں رب تعالیٰ کا مقدس نام ڈال دیا جاتا ہے، اس سے منسلک گفتگو کی جاتی ہے، تو اس سے بچنا چاہیے۔ دوسری بات جو آج کی اس محفل میں ہم نے سیکھی وہ یہ کہ اللہ اور اس کے رسول کی جب ملاقات کا تذکرہ ہوا شب معراج کے سبجیکٹ میں، تو یہ رب جانتا ہے اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جانتے ہیں۔ کہیں ڈیفائن نہیں کیا گیا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہو کہ رب تعالیٰ ایسا ہے۔ یہ ان دونوں کا معاملہ ہے، اور جیسے کہ ابھی مفتی صاحب نے بھی ارشاد فرمایا کہ جب ہم یہ تصور کریں، خیال کریں کہ ہمیں اپنے رب سے محبت کرنی ہے، تو بس محبت کر لیں، اس سے عشق کریں، اس کی قربت حاصل کریں اور قربت کی کوشش کریں، اس سے ہم کلام ہونے کی بات کریں اور ہم کلام ہونے کی کوشش کریں۔ یہ نہیں سوچنا کہ میرا رب دکھنے میں کیسا ہوگا، کیونکہ اس کا کہیں پہ کوئی تذکرہ نہیں ہے۔ یہ تعلق بس مضبوط کرنا ہے کہ ہم پکاریں گے تو وہ سنے گا۔ پھر سب سے اہم بات یا سب سے اہم باتوں میں سے ایک بات وہ یہ ہے کہ ہر وقت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا تصور اس طرح سے رہے کہ وہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ اس تصور کے بعد بندہ جو ہے وہ گناہوں سے دور رہتا ہے۔ تو گہرائی میں جائیں، علم ضرور حاصل کریں، اس کی حدود ہیں، اور بار بار اللہ کے بارے میں سوال کرنا اس کی اجازت اس لیے نہیں ہے کہ ہر کیا اور ہر کیوں کا جو ہے وہ جواب نہیں ہو سکتا۔ اپنے میزبان شبیر ابو طالب کو اجازت دیجیے، پروگرام کے اختتام پر حافظ محمد علی چشتی صاحب کلام پیش کریں۔ کس لب پہ کیا دعا ہے سرکار جانتے ہیں، کس کے دلوں میں کیا ہے سرکار جانتے ہیں، سرکار جانتے ہیں، سرکار جانتے ہیں، سرکار جانتے ہیں، سرکار جانتے ہیں۔ سدرا پہ جب ہے پہنچے جبریل ساتھ چھوڑے، مجھ کو نہ کچھ خبر ہے کہتے ہیں ہاتھ جوڑے، آگے حضور جائے، آگے حضور جائے، یہ میری التہا ہے، سدرا سے آگے کیا ہے سرکار جانتے ہیں، بولو سرکار جانتے ہیں، سرکار جانتے ہیں، سرکار جانتے ہیں، سرکار جانتے ہیں۔ اور شاخ کھجور لے کر قبروں پہ ڈالتے ہیں، میت کی ہر سزا کو پل بھر میں ڈالتے ہیں، شاخ کھجور لے کر قبروں پہ ڈالتے ہیں، میت کی ہر سزا کو پل بھر میں ڈالتے ہیں۔ یہ مردہ ہے کس جگہ کا، اس کا ہے ماجرا کیا، قبروں میں حال کیا ہے سرکار جانتے ہیں، سرکار جانتے ہیں، سرکار جانتے ہیں، سرکار جانتے